वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले आपने सिंध की जो सूरत हाल है, गुड्डू बैराज से जो 5-6 सितंबर को बकौल सीएम सिंध एक बड़ा रेला गुजरेगा और जो मजीद स्पेल आएगा उसकी पेशन गोई हो चुकी है बारिशों की, तो खुदा न खास्ता मामलात आउट ऑफ कंट्रोल भी हो चुके हैं। सलमान शाह साहब DGPDMA सिंध हमारे साथ मौजूद हैं। सलमान शाह साहब, सिंध में दरियाओं की क्या सूरत हाल है? मौजूदा सैलाबी रेलों से कौन कौन से अजला आपके ख्याल में मुतासिर होने का खदशा है और हिकमत अमली क्या है अभी? देखिए जी, अब जो चल वो हम बात करें तो सिंध सैलाब का अभी तक कोई इतना ज्यादा पानी नहीं आया, लेकिन अब इस जो पानी है बुद्धू के आगे पीछे वो जो है वो एंटर हो जाएगा बुद्धू के ऊपर। तो जो हमारे अजला जो के मुतासिर हो सकते हैं वो सिर्फ कच्चे के इलाके हैं, 15 अजला में वो मुतासर हो सकते हैं, बल्कि मुतासर उसमें इस सेंस में होंगे कि वहाँ पे जो रहने वाली आबादी है उनको हमने मुंतकिल। सलमान साहब, आपने बताया कच्चे के इलाकों के मुतासर होने का खदशा है, उसके लिए आप पेशगी क्या इकदाम कर रहे हैं और कितना बड़ा सैलाबी रेला आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं? जिस तरह सीएम सिंध की स्टेटमेंट 5-6 सितंबर के बारे में ऑन रिकॉर्ड है। देखिए जी, इस वक्त जो पानी सैलाबी रेला 9 लाख के आसपास हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं, 9 लाख ज्यादा, लेकिन जो तैयारी है वो हम सुपर फ्लड की कर रहे हैं। जो हमने कैटेगराइजेशन की है वो 9 लाख ऊपर वाली में सुपर फ्लड कैटेगरी। तो सुपर फ्लड कैटेगरी के लिए हमने अपना तमाम कच्चे का इलाका खाली कराना के ऊपर जो है कम्प्लीटली सबमर्ज हो जाता है, तो वहां पे रहने वाले जो लोग होते हैं उनकी जान को खतरा हो सकता है। तो हमने जो तैयारी की है उन सबको एवैक्यूएट करने की है। एवैक्यूएशन जो है वो स्टार्ट भी हो। ये एवैक्यूएशन की आपने बात की, तो वहां के जो मुकीन है खुसूसन कच्चे के इलाकों के, उसके हवाले से उनकी रेलोकेशन का क्या प्लान है? रिलीफ कैंप्स क्या कायम होना शुरू हो चुके हैं ऑलरेडी, और उनकी जो खुराक, रिहाइश, तिब्बी सहूलियात वगैरह हैं, क्या अभी तक इंतजाम किए हैं आपने? इस वक्त प्रायोरिटी की चीज़ है वो यही है कि हम किसी तरीके से और उनके माल मवेशी नुकसान ना होने दें। हमारे पास एक एक गांव, एक एक विलेज, एक एक घर, एक एक यूथ काउंसिल यानी कि इस तालुके में वो लाए करती हैं और उसकी कितनी आबादी है वो मैप्ड है, और वो पूरे जो इलाका है उसका मैप है। लेकिन अभी हम सिर्फ कच्ची की अगर बात करें 35 रिजर्वेशन बनती है, इसमें कुछ एरर आप मार्जिन रखिएगा, 2-4% का आबादी है वो भी बनती है। वो जो मैप है उनके लिए हमने जो इंतजाम उनके रहने के लिए सबसे पहले तो हमने वहाँ रिलीफ कैंप्स आइडेंटिफाई किए हैं। वो 948 रिलीफ कैंप्स हैं जो बंदों के हैं सेटल्ड एरिया में। उन कैंप उसमें से काफी कैंप्स एक्टिवेट भी हो चुके हैं वहाँ जहाँ पे आबादी की मुंतकिली शुरू हो गई है। लेकिन इस वक्त जो आबादी की मुंतकिली हुई है वो अमूमन कैंप्स में नहीं आ रहे। उसका रीज़न ये है कि वो उनका कोई अल्टरनेट अरेंजमेंट मौजूद है, लेकिन किए जा रहे हैं। बात 9,500 के करीब जो है लोग वो मुंतकिल भी हो चुके हैं। और जो तक रिलीफ कैंप्स की आ रहे हैं तो रिलीफ कैंप्स में हमने 3 चीज़ों का जो है उनका हमने ख्याल रखना है। एक नंबर 1 नॉन फूड आइटम और फूड आइटम्स जो है नीड्स होती हैं उसका हमने। दूसरा जो है हमने उनको जो मेडिकल फैसिलिटीज़ देनी है, जो भी लोग वहाँ पे आते हैं उनको हमने हर तरीके से तिब्बी इमदाद देनी है। और तीसरा जो है उनका जो माल मवेशी वहाँ पे आता है तो उसकी भी हमने ख्याल रखना है, उनको ट्रीट करना है या उनको खाना पीने का सामान जो चारा वगैरह होता है वो। अच्छा, 2022 के सैलाब में भी सिंध काफी मुतासिर हुआ और उनमें एक बड़ी तादाद सलमान साहब उन लोगों की थी, और यही डायलेमा पंजाब में भी है, जो लोग अपना घर छोड़ने के लिए नहीं तैयार, नकल मकानी के लिए वो नहीं तैयार। ऐसे लोगों के लिए क्या कुछ स्ट्रैटेजी बना रहे हैं आप? देखिए जी 2022 और जो अभी का 2025 वाली सिचुएशन है इसका कंपेरिजन बना नहीं होगा, क्योंकि वो जो उसके रीजंस थे वो बेसिकली मेनली बारिश हुई थी सिंध के इलाकों में और बलूचिस्तान में जहाँ से पानी आया था सिंध के। तो वो जो इलाके थे वो मोस्टली वो उसमें कच्चे के एरिया भी शामिल थे, लेकिन ज्यादातर जो शहर हैं, बड़े शहर हैं, देहात हैं जो कि सेटल्ड एरियाज में आते हैं वो इफेक्ट हुए। इसमें पानी आ रहा है, इसको अगर हम कंपेयर करेंगे तो 2010 या 2005 के साथ कर 2010 में जब सुपर फ्लड आया था वो भी रिवराइन बेल्ट में आया था। तो रिवराइन बेल्ट में जब वो फ्लड आया था तो उसमें वो भी सुपर फ्लड की कैटेगरी का था, तो उसमें हमारे कुछ ब्रीचेस हुए थे जिसकी वजह से हमारे सेटल्ड एरियाज मुतासर हुए थे। 3 ब्रीचेस हमारे पास मेनली बड़े हुए थे। तो उस 2010 के बाद हमने फिर
اپنے وہ جو بریچز کو پلگ ان کیا تھا اور جو ہمارے پورے بند ہیں جو کہ ونریبل پوائنٹس ہیں ان کو فردر اسٹرینتھن کیا تھا، اور یہ کنٹینیوسلی پروسیس چل رہا ہے. اور جو ہم نے جو بندوں کا جو 2010 کا لیول تھا اس سے بھی ان کو فردر ریز کیا تھا 6 فٹ کے قریب، جو مجھے فگرز یاد ہے. تو مقصد یہ تھا کہ ہم جو کیپیسٹی ہے اس کو فردر انہینس کر سکیں اور اس ٹائپ کا کوئی جو مسہپ ہے وہ فیوچر ہو سکے. اچھا سلمان صاحب، لیٹ سپوز کہ اگر سیلابی ریلا آپ کی ایکسپیکٹیشن سے زیادہ ہوتا ہے، ہم دعا گو ہیں کہ ایسا نہ ہو، لیکن مزید بارشیں ہو رہی ہیں، ایسے میں کیا دیگر اداروں اور وفاق سے کوئی مدد طلب کریں گے؟ آپ کیا کریں گے؟ آپ وہ کنٹینجنسی کوئی پلان آپ کے پاس موجود ہے؟ دیکھیں جی، الحمدللہ سندھ گورنمنٹ کی کیپیسٹی جو اپنی ہے وہ اتنی ہے جو بآسانی جو اس وقت جو فورکاسٹڈ جو ہمارے جو پلاننگ کے حساب سے ہے 16 لاکھ لوگوں کو منتقل کرنا، ان کو سہولیات مہیا کرنا اور ان کو واپس پھر پہنچانا، اس کے سلسلے میں تو الحمدللہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ ہمیں کرنا پڑے ہمارے ساتھ. لیکن تمام رابطے جو ادارے ہیں وہ رابطے میں ہیں، جیسے پاک فوج ہو گئی، پاکستان نیوی ہو گئی، بلکہ پاکستان نیوی اور پاکستان آرمی تو اس وقت وہ بھی ہمارے ناردرن ریجن میں سدرن سندھ ریسٹ پڑتی ہے، تو ہم ان کو یوٹیلائز کریں گے. جہاں تک دوسرے ادارے ہیں جس میں ہیومینیٹیرین سیکٹر آ جاتا ہے، جس میں ہماری این جی اوز ہوتی ہیں، INGOs ہوتی ہیں، یا ہماری سوشل ویلفیئر آرگنائزیشن ہوتی ہیں، ان کے ساتھ بھی ہم کمپلیٹ رابطے میں ہیں. ہم نے ان کو بھی جو ہے وہ جو آ کے ہماری مدد کرنا چاہتے ہیں تو اس میں ہمیں کوئی قباحت نہیں ہے، کیونکہ الٹیمیٹلی وہ اس کا فائدہ جو ہے وہ لوگوں کو ہی پہنچے گا. لیکن ہم نے اس میں ان کے ساتھ جو رابطہ کاری کی ہے، اس کے لیے ہم نے ان سے یہ گزارش کی ہے کہ آپ جب فیلڈ میں جاتے ہیں تو PDMA اور جو DDMAs ہیں، ہمارے ڈسٹرکٹ اتھارٹیز ہیں، ان کے ساتھ رابطہ کر کے جائیے. اس کا فائدے 2-3 ہوں گے. ایک تو جو وہ جگہیں جہاں پہ کوئی اگر ایفرٹس ہو رہے ہیں گورنمنٹ کی طرف سے، تو وہیں پہ وہ دوبارہ اس کی ڈپلیکیشن نہ ہو. اور کوئی ایسا علاقہ جہاں پہ خدا نخواستہ ایسے ہوگا نہیں، جتنے بھی ریلیف کیمپس ہیں اس پہ ہم نے ہر قسم کی سہولیات جو ہے مہیا کرنے کا حکومت کا عزم ہے. لیکن پھر بھی خدا نخواستہ کوئی رہ جاتا ہے تو وہ اس کے ساتھ جو ہے وہ ان علاقوں کو کور کریں اگر ضرورت پڑتی ہے. تو اس وقت کوئی ایسی سچویشن نہیں ہے کہ ہمیں ان کو بولنے کی ضرورت پڑے کہ آئیں آپ ہماری مدد کریں. ہم اپنی مدد آپ کے تحت اپنے مسائل سے کر سکیں گے. جہاں تک فیڈرل گورنمنٹ کا تعلق ہے تو فیڈرل گورنمنٹ کا بھی ایسے ہی ہے کہ ہم عموماً اپنے صوبائی وسائل کے ذریعے اپنی جو گورنمنٹ کی کیپیسٹی ہوتی ہے اس میں عموماً جو جتنے بھی ڈیزاسٹر، لیکن پاسٹ میں کچھ ایونٹس ہوئے ہیں جیسے 2022 تھا، وہ ایک اس کے لیول ہی کچھ، اس کے سیلاب تباہ کاریوں کا لیول کچھ اور تھا. تو اس وجہ حکومت جو فیڈرل گورنمنٹ، ہم بہت شکر گزار ہیں، وہ آئے تھے اور انہوں نے ہماری مدد کی. اور جو ہے اس میں جن ایریاز میں ہمارے پاس کیپیسٹی کے ایشوز تھے، جیسے فار ایگزامپل اب سندھ میں ٹینٹ مینوفیکچرنگ نہیں ہے تو انہوں نے خیموں کی صورت میں ہماری مدد کی. تو وہ پنجاب سے یا فیڈرل سے تو وہاں سے آئے تھے. لیکن ابھی الحمدللہ ایسی کوئی سچویشن نہیں ہے، اس لیے آپ خاطر جمع رکھیں کہ ہمارے پاس انف جو خیمے یا جو چیزوں کی شارٹیج ہوئی تھی کوانٹم زیادہ ہونے کی وجہ سے 2022 میں، اسی لیے ہم نے اس کی تیاری زیادہ رکھی ہے. جیسے فار انسٹنس اس وقت ہمارے پاس تقریباً 80,000 کا سٹاک تھا ٹینٹس کا، ابھی ہمارے پاس 2.25 لاکھ کا سے اوپر کا سٹاک موجود ہے. کہ کوئی الحمدللہ ایسی کوئی ضرورت نہیں ہے کہ ہم کسی کی ہیلپ مانگیں. لیکن پتہ ہے آپ کو کہ ڈیزاسٹر کی بہت سارے فیکٹرز کی وجہ سے، جو میں نے پہلے بتائیں، کلائمیٹ چینج اور اس ٹائپ کی ایشوز کی وجہ سے بڑھ جاتے ہیں، تو اللہ نہ کرے ایسی سچویشن ہو. اور آپ بھی دعا کیجیے. بہت شکریہ جناب شاہ صاحب، DGPG PMDA سندھ ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین، بریک کے بعد SCO سمٹ کی بات کریں گے، چائنا میں جو ہوا اور پاکستان کی جیو اسٹریٹجک لیول پر اگر بات کریں تو پاکستان نے اس سے کیا حاصل کیا. ڈاکٹر ملیہ لودھی صاحبہ میں جوائن کریں گے ایک بریک کے بعد.